हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शेख, आप बताएं नहीं तरफुल जैन का मसला। शेख कौन सा? मिल्क शेक, मैंगो शेक, चीकू शेक, कौन सा शेक? हाँ, कौन बात कर रहा हम तो हुसैन बोल रहे हैं। है? अब्बा का नाम क्या है? अब्बा का नाम है हाँ कासिम। कासिम नाम है। कहाँ जी, से बात कर रहे हो? हम तो अभी आपका नाम सुने हैं तो अहमदाबाद से आपसे ताल्लुक जो है, हम सोचे कि आपसे कुछ अभी मसला ले कहाँ ले से बात कर माशाल्लाह। रहे हो तुम? हम अहमदाबाद से। मगर नंबर तो तुम्हारा कलकत्ता का दिखा रहा है। हम कलकत्ता ही कहाँ, हम तो अहमदाबाद से बात कर रहे हैं। हाँ, मेरा फ़ोन जो है वो गिफ्टेड है, कलकत्ता का एक दोस्त को गिफ्ट किया है। फोन गिफ्टेड होने से कुछ नहीं होता है, सिम होनी चाहिए कलकत्ता की। फोन तो मेरा भी चाइना का है, लेकिन इंडिया में यूज कर रहा हूँ ना मैं। अभी हम कलकत्ता में। पहले हदीस अच्छा, हो। जो हमको गिफ्ट किया है ना पहले मोबाइल, वो हदीस अभी। हो। जी, पहले हदीस हो बेटा। बोलिए। हाँ बोलिए। जी, हाँ, तुमको बाजू में कौन सिखा रहा है? ये जो है मेरे एक गुरु है। अच्छा, गुरु। तुम उसके चेला हो? अरे तुम उसके चेला होंगे ना? नहीं, जी जी अरे गुरु का क्या होता है? चेला होता है कि केला होता है? जी जी। हाँ। तो तुम्हारे गुरु घंटाल कोई खातून है जो पसे पर्दा रहकर पीछे से तुमको उंगली कर रहा हो, तुम बोल रहे हो, तुमको खुद बोलना नहीं आता बे? ए कलकत्तावी बंगाली बोल। नहीं नहीं जीजू जी। मुनाजरा करेगा? क्या करेगा मुनाजरा? नहीं ना, तो मुजरा? कुछ बात करना था आपसे। तो बात ही तो कर रहा हूँ, तुम ढंग से बात करो पहले। तुम्हारा गुरु तुमको पीछे से टोकन दे रहा, तुम बोल रहे हो। धक्का स्टार्ट हो बे। नहीं, हाँ? मेरे दोस्त जो मेरे गुरु है वो कह रहे हैं कि रफुल जैन कर, तो हम रफौल बोले यदैन का ठीक। माना क्या हुआ? जी, रफौल यदैन का माना क्या हुआ? रफुल जैन का माना हम्म। जो है गुरु, रफुल जैन का माना क्या हुआ? अरे तो गुरु को ही देना। तू, तेरा गुरु घंटाल और उसके जितने बड़े बड़े और सड़े सड़े हैं सब मिलकर आओ। कायदे से लेता हूँ, मैं भी फुर्सत में ही बैठा हूँ आज। आप बताइए ना, आप बताइए शेख। वाह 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 बेटा, तुम किसी को अपना अब्बा कहो कासिम को और बोलो साबित करो कासिम मेरा बाप है, तो कासिम को तुम्हारा बाप साबित करना ये मेरी जिम्मेदारी है। रफाउल रफाउल यदैन का टॉपिक तुम लेकर आए हो, तुम अपने मुंह से 3-4 बार मर्तबा बोल दिए रफाउल यदैन, तो तुमको अरे रफाउल यदैन का मतलब नहीं मालूम जी? ए बंगाली। शेख, और शेख आपसे कुछ मसला पूछना था शेख, आप तो बुरा वो मान बात गए हो और गई, अलीफ बे से शुरू मत कर, पीछे से मत जा। इतना बार बार जी, रिवर्स जाएगा, टाइम नहीं रहता मेरे पास। हेलो। मेरे एक जीजू भी हैं, वो भी रफुल दैन करते हैं अरे तुम्हारे माशाल्लाह। जीजू, तुम्हारे साला, तुम्हारे नाना, तुम्हारे दादा जितने हैं ना, सबका एक ही गोली में जुलाब निकाल दूंगा मैं, टेंशन मत लो आप। बताइए। मैं क्या कह रहा हूँ कि रफाउल यदैन कहते किसको है, पहले वो तो बताइए ना, फिर तो आगे बात होगी। कांधे तक जो हाथ उठता है उसको रफुल दैन कहते हैं। कांधे तक जो हाथ उठता है उसको रफाउल यदैन कहते हैं। अभी मैंने जी कांधे तक हाथ उठाया तुमसे, बात करते करते रफाउल यदैन हो गया। जी, अभी तुमसे बात करते करते मेरा मोबाइल जो है हाथ में, वो कंधे तक उठा हुआ है। नमाज के दौरान जब आप हम्म। रुकू से उठते हो उस वक्त नमाज कांधे में। तक उसको रफुल दैन। तो यदैन का माना क्या है? यदैन। रफा के माना क्या और यदैन का माना क्या? दोनों अलग अलग लफ्ज है ना भाई, समझ रहे जी हो जी बंगाली? जी शेख, हम्म। तो मैं रफा आपकी का बात माना और यदैन का माना बताओ। अभी बहुत कायदे से बहस करूंगा मैं, टेंशन मत लो। देखिए शेख, इसमें आप करते हो कि नहीं करते हो रफा यदैन? आप जो है आलिम है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपसे बात इस नियत से करूंगा हम्म। कि मुझे कुछ सीखने को मिले शेख। नहीं, मैं सिखा जी दूंगा आप बेफिक्र रहो। जी शेख। सुनो बेटा, जी हमने जो है ना घाट घाट का पानी पिया है, और भांत जी भांत की बिल्कुल बोली भी हम जानते हैं, समझे?
جی جی جو بالکل. ہمارے پاس فون لگاتا ہے نا، دیکھ میں کہ پورے چاول نہیں دیکھے جاتے، 2 چاول سے سمجھ میں آتا دیکھ پکی یا نہیں پکی. جب تم شروع میں 2-4 بات بولے نا تبھی میں سمجھ گیا تمہارا تعلق کس مسلک سے ہے، اور تم نے برائے علم فون کیا ہے یا برائے شرارت کیا، سب سمجھ گیا ہوں. آپ پہلے مجھے رفع اور یدین دونوں کا معنی بتائیے، پھر میں آگے بات کرتا ہوں. ہم کو نہیں پتا شیخ، آپ بتا اچھا میں دیجیے. بتاتا ہوں. رفع کے معنی ہے اٹھانا، جی جی ہاں، اور یدین عربی میں 2 ہاتھ کو کہتے ہیں. جی تو رفع الیدین کا معنی ہوا دونوں ہاتھوں کو اٹھانا. تو اب تم نے کندھے تک کا لفظ کیوں کہا؟ تو کندھے تک اٹھانے کی کیا دلیل ہے؟ یہ معاف کیجیے شیخ، میرے منہ سے نکل گیا. اچھا تمہارے منہ سے نکل گیا. بتا دیجیے، اللہ آپ کو جو ہے اس کا جزا دے گا. ہاں، تو روایت تو حدیث میں کان کی لو تک اٹھانے کی بھی ہے. جی جی تو اب بالکل. رفع الیدین کا مطلب یہ ہوا ہمارے جی یہاں نماز کے شروع میں، جی نماز کے شروع میں جی جی اور وطر میں دعائے قنوت کے وقت اور جی عیدین کی تکبیرات کے وقت رفع جی یدین سنت ہے. اس کے علاوہ ہمارے یہاں رفع یدین منسوخ ہے. اس پر ہمارے پاس 250 کے قریب حدیثیں ہیں، جس پر میری کتنے باقاعدہ کتاب ہے، تحقیق رفع یدین نام ہے اس کتاب کا، جس کی لنک میں تم کو اسی نمبر پہ بھیج رہا ہوں. اس کو کتنے پڑھیے، اور جو بھی اہل حدیث عالم ہو نا ہندوستان میں، جی ہاں، تو اس کو ہماری کتاب پہنچا کے لفظ ب لفظ جواب کا مطالبہ کیجیے. اگر وہ دیتا ہے نا تو اس کے وزن کے برابر اس کو ریال دیا جائے گا. کتنے کتنے حدیثیں ہیں شیخ؟ رفع یدین کی منسوخیت پر 250 دلیلیں ہمارے پاس ہے. اور رفع الیدین کرنے کے 3 ایک بھی حدیث نہیں ہے. اگر ہے، اے بابو جی شیخ. تمہارا نام کیا ہوا جی؟ میرا نام تو حسین ہے. اچھا حسین ہے. کتنا حسین نام ہے تمہارا، لیکن بدبخت یزید کے کیمپ میں کاہے چلے گئے بے؟ چلو ٹھیک ہے حسین. دیکھیے اس میں آپس میں جو ہے نا، میں اس نیت سے اور سیکھنے کی نیت سے آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں شیخ. ارے بابو تو میں نے کہاں کچھ بول دیا؟ تھوڑا سا چٹکی لینا غلط ہے. شیخ کوئی بات نہیں، آپ مذاق کر تو سکتے تم ہیں. بچے ہو نا، ابھی کیا عمر ہے تمہاری؟ میری عمر تو یہی ابھی کچھ 19-20 کے قریب ہے شیخ. تم سے بڑی عمر کا میرا لڑکا ہے. جی سر. تو ایسا ہے بابو کہ اگر رفع یدین پر حدیث ہے، آپ کے بقول حدیث موجود ہے نا رفع یدین پہ؟ سیکھ سکوں. جی جزاک اللہ، آپ نے بتایا اس کے بارے میں. کیا اور سر آپ کیا ابھی بولیں کہاں گے؟ بتایا؟ تم بیچ بیچ میں سے یار مہنت کی طرح پھدک بندر کی طرح یہ ڈال سے وہ ڈال، وہ ڈال سے وہ ڈال، پھدک کہہ رہے ہو بے؟ نہیں شیخ، ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ 310 حدیثیں موجود ہے شیخ. رفع یدین پہ نا؟ جی جی مگر مولانا کفایت اللہ سنابلی نے تو 1200 کا دعویٰ کیا، تو تم جھٹے ہو کہ وہ جھٹا ہے؟ اس کا علم ہی اللہ علم. اچھا تو واللہ عالم. اس کا علم نہیں ہے ہم کو شیخ. اچھا تو مطلب تمہارے ہاں تو سبھی محقق لوگ ہوتے ہیں نا تمہاری جماعت میں. تمہارے پاس کتنی 310 حدیثیں ہیں؟ ہم کو اس کا علم ہے. 310 پوری سند و متن کے ساتھ یاد ہے آپ کو؟ نہیں شیخ، یہ آپ جو ہے ہم کو اس کا بارے میں علم نہیں ہے شیخ. نہیں ابھی تو تم کہا کہ 310 حدیث ہے لیکن بائے ایک اور پورے حدیث کے ساتھ یہ میرے پاس ہے لکھا ہوا، لیکن یاد نہیں ہے شیخ. اے بابو جی سنو ادھر، ہم کو بولیے. ایک تو حدیث لے کر آؤ. کتنا؟ ایک جی جی جو صحیح ہو، نمبر 1 جی صریح ہو. صریح صاد را یا ہا، صریح، سمجھے؟ جی غیر معارض ہو، اس سے کوئی دوسری حدیث ٹکراتی نہ ہو، اور اس جی سے رفع یدین کا دوام ثابت ہوتا ہو. جی اگر ایک تو حدیث ایسی لا دی ہے نا بابو، جی شیخ بولیے. تو میں خود ہی رفع یدین کروں گا، جی کیونکہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، سمجھے؟ مسئلہ تو ہے لیکن مسئلہ میں آئین نہیں ہے بے، کہے اتنا گاڑا گاڑا آئین نکال رہا ہو. حدیث وگیس پہنے ہو کہ نہیں تم؟ اہل حدیث ہو تو کہیں تمہارا چھڑک نہ جائے. دیکھو ہلو، آپ سے جو ہے الحمدللہ ہم سے بڑے عالم ہیں.
अरे हम तो तुम्हारी जमात में सबसे बड़े आलिम है, इमाम आजम अबू हनीफा के हम मुकल्लिद है, तो उनका मुकल्लिद तुम्हारी जमात के बड़े बड़े आलिमों से बहुत बड़ा होता है। हमारे शागिर्द तुमसे बहुत ज्यादा अच्छे, तुम्हारे उलमा से अच्छे। मैंने तुमसे कहा कि मुझे एक हदीस सही सरीह गैर मुआरिज जिससे रफ़ा यदैन का दवाम साबित होता हो, एक दे दो। एक सवाल शेख, एक सवाल आपसे जो है मेरे दिल में बहुत दिनों से जो है ना ये सवाल था, आपसे एक सवाल करे शेख। अच्छा, गुरुजी ले रहे हैं क्या फोन? मनसूख हो गया रफुल यदैन, ठीक है शेख। ये हमारा मसाला है। आपने क्या कहा? हमारे पास 310 हदीसें रफ़ा यदैन करने की है। या शेख, लेकिन फिर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने अरे भाई, शेख अब्दुल कादिर जिलानी हम्बलीयुल मसलक है, जैसे इमाम शाफी के नजदीक 4 फिक़्ह है, 4। अरे बाबू, मैं क्या कह रहा हूँ, वो मुजतहिद हैं, मुजतहिद की खता पर भी सवाब है। हम मुकल्लिद हैं और तुम जो है गैर मुकल्लिद हो, नालायक हो। एक मस्जिद में इमाम होता है, एक मुक्तदी होता है, तीसरा एक फित्तीन होता उंगली करने वाला, वो वाली पार्टी के हो तुम। शेख देखिए, तकलीफ पर अमल करने का हुक्म कब आया हम लोगों पर? अभी तकलीफ तो बाद में जाएंगे बाबू। तुमने कहा ना कि अब्दुल कादिर जिलानी रफ़ा यदैन करते थे, कहा ना अभी। हेलो हेलो, अरे तुम बोलते काहे नहीं हो बे?